DSP जुल्फिकार विरिया साहब हमारे साथ इस टाइम मौजूद हैं। इस केस के हवाले से तमाम डिटेल्स हम जानते हैं जुल्फिकार विरिया साहब से। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम सलाम। DSP साहब, हमेशा की तरह कामयाब कार्रवाइयां, मुल्जिमान गिरफ्तार और कैफरे किरदार तक, ये अल्लाह की मेहरबानी है। आज भी हम डिटेल के साथ केस पर बात करेंगे आपसे। क्या कहानी है, पुलिस तक इत्तला कैसे मौसूल हुई? ये 15 पे इतला आई है कि मुलजम था मोहम्मद मंशा वल मोहम्मद सैन, ये कौम का लोहार है। ठीक है। इसकी 2 शादियाँ थी। अच्छा जी। 2 शादियाँ, ये और एक ही घर में रह रहे थे, दोनों बीवियाँ और ये बच्चे सारे एक घर में रहते थे। ठीक है। जो बच्चे भी इसके 2-3 शादीशुदा हैं। अच्छा, बच्चे भी शादीशुदा। अच्छा, ये बताइएगा DSP साहब, जैसे कि आपने बताया कि ये 2 शादियां हैं, पहली बीवी में से कितने बच्चे हैं और दूसरी में से कितने? पहली बीवी में इसके 8 बच्चे हैं, 4 बच्ची हैं और 4 बच्चे हैं। दूसरी में एक बेटा है, छोटा है बिल्कुल। ठीक है। तो झगड़ा क्या था, वजह झगड़ा क्या है? जहाँ गुर्बत हो वहाँ ऐसे ही होता है। वजह तो मेन गुर्बत ही है ना। तो बच्चे इतने हैं, एक घर में रहते थे, लड़ाई झगड़े रहते थे। वो इसका कहना है कि मेरी बीवी को तंग करते थे, ये सारे मेरी बीवी को तंग करते थे। पहले बच्चे जो हैं वो तंग करते थे। ठीक है। इस बना पे वो इस हाल में आ गया, उसने फायरिंग कर दी। बेटा जो है बड़ा, उसको शहजाद नाम था उसका, उसको फायर मार दिया। फिर बाद में उसकी अपनी बीवी जो बड़ी है शीमा बीवी, उसको फायर मार दिया, पहली बीवी को। और रास्ते में 2 राह गुजर हैं। एक बच्चा था, तकरीबन 10 साल उम्र थी उसकी, और एक बड़ा था, उसको 2 राहगीरों को भी फायर लग गया। ठीक है। हाँ, ये अलग करम नवाजी, हमने इसको पकड़ लिया, बमै पिस्टल पकड़ लिया उसको, बमै पिस्टल पकड़ लिया। अच्छा, ये बताइएगा जुल्फिकार साहब के घरों में झगड़ा जो है वो गुर्बत की वजह से है, और इस केस में भी हम ऐसे ही देख रहे हैं। तो इस गुर्बत की वजह या घर के झगड़े की वजह बीवी नहीं है जिसको कत्ल किया गया, क्या कहेंगे इस हवाले से? नहीं, जब खामद देना ना कमा के घर, बिल्कुल बिल्कुल, खामद अगर हुकूक पूरे करता है तो फिर लड़ाई झगड़े नहीं होती कोई। घर एक है, जगह 5 मरले का घर है इनका, 8 बच्चे हैं पहली बीवी से, दूसरी में से भी एक हैं, 2 बीवियाँ एक घर में। कैसे, आपको पता है ये बच्चे भी शादीशुदा हैं। ठीक है। हाँ, तो कैसे रह सकते हैं? बिल्कुल ठीक है। कमाई इनकी जरिया मुआश ऐसा है नहीं, लोहार है ये। हाँ, छोटा मोटा काम करता है ये। ठीक हो गया। ये बताइए कि घर का माहौल या मोहल्लेदार इस हवाले से क्या कहते हैं कि इनके घर में पहले भी इसी तरह से झगड़ा चलता रहता है? हाँ, मोहल्लेदारों ने यही बताया कि पहले लड़ाई झगड़ा होता रहता है इनका, इसी वजह से, भूख नंग की वजह से होता है। पहले भी होता है? पहले भी होता है। इसने नया पिस्टल लेके आया। अच्छा। हाँ, 2 मैगजीनें थी इसके पास, 7 गोलियां डाली इसने, ये बता रहा है। तो इसने फायरिंग शुरू कर दी। रास्ते में जो एक बच्चा छोटा बेचारा 10 साल एज है उसके पेट में लगा फायर। एक राहगीर और था, मुख्तार नाम था उसका, उसको भी लगा। जो मजरूब है वो इस टाइम किस तरह की हालत में, खतरे से बाहर है या सीरियस कंडीशन में? नहीं, खतरे से बाहर, हॉस्पिटलाइज्ड होंगे ऑब्वियसली। हाँ, हॉस्पिटल से आ गए, मेरे घर आ गए। ठीक है। मुलजिम को कितनी देर में आपने गिरफ्तार किया? तकरीबन 3-4 घंटे बाद हमने पकड़ लिया। 3-4 घंटे के बाद? ये गोलियां मारने के बाद, फायरिंग करने के बाद वहाँ से भाग गया? भाग गया। बिल्कुल ठीक है। पता चल गया हमें, बस सोर्स हमें पता चल गया। ठीक है, पकड़ लिया। बिल्कुल ठीक है। ये शख्स करता क्या है मुलजिम? ये मुलजिम जो है ना, ये अपना लोहे का काम करता है, लोहार है। ये ट्रैक्टर की हल्ले वगैरह होते हैं, ये बनाता हूँ। ठीक है। अच्छा जुल्फिकार साहब, आप एक्सपीरियंस्ड ऑफिसर हैं, ओवरऑल पूरे पंजाब में आपने सर्व किया है। मुलजिम को देखते हैं और बता देते हैं कि क्या कहानी है, और फिर जाहिर है आपकी जो फॉर्मेलिटीज हैं, इन्वेस्टिगेशंस हैं, जो फोरेंसिक है, जो टेस्ट आते हैं, जो लैब्स आती हैं, उसके मुताबिक फिर जाहिर है केस को देखा जाता है। आप क्या समझती हैं, इस केस में कुछ ऐसा नहीं लगता पहली बीवी ने उकसाया, दूसरी बीवी ने उकसाया है पहली बीवी को कत्ल कराने के लिए? कुछ ऐसा मामला तो नहीं है? ये क्या कह सकते हैं, तफ्तीशी भी बता सकती हैं। मेन तो एक घर है, छोटा सा घर है। ठीक है। औरतें 2 रहती हैं उधर, बच्चे एक के बड़े बच्चे हैं, एक का छोटा बच्चा एक ही। तो होता तो है लड़ाई झगड़ा, ऐसी होती। जो सूरत हाल है, जो सिचुएशन है, वो तो यही बता रही है। सिचुएशन यही कहती है कि जो बाद में जो शादी की है ना, वो औरत ने उकसाया होगा। थैंक यू वेरी मच। अजमत नसीम साहिबा मेरे साथ इस टाइम मौजूद है, सब इंस्पेक्टर हैं, इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन हैं। इस केस के हवाले से हम इनसे भी डिटेल से बात करेंगे, और साथ ही साथ आप लोगों को मैं ये भी बताती चलूं कि एक खातून जब मर्द को हथकड़ी लगाकर लाती है और मुलजिम गिरफ्तार करती है, तो ये बाइस फख्र है कि खवातीन किसी भी मैदान में पीछे नहीं है। अस्सलाम वालेकुम अजमत। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? ठीक है, अल्लाह का करम। क्या कहानी है?
اس میں ہمیں 115 کی کال موصول ہوتی ہے. جب ہم موقع پر پہنچتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ ایک شوہر نے اپنی وائف کو اور ہسبینڈ کو فائر ماری. موقع پر جو اس کا بیٹا ہے اسے یقین بات دیکھ رہے فائر مارے گئے، وہ ادھر اس موقع پہ اس کی ڈیتھ ہو گئی. لیکن جو اس کی بیوی تھی اس کی بھی سانسیں چل رہی تھی، اسے ہم نے ہاسپٹل منتقل کروا دیا. اس کی ہاسپٹل میں ڈیتھ ہوئی ہے. ہاں جی. وہاں پہ اہل علاقہ کافی رش تھا، انجرڈ تھی. جی ٹھیک ہے. اچھا، ہاسپٹل جب لے کر گئی ہیں تو کیا 1122 کے ذریعے بھجوایا ہے یا خود آپ لوگوں نے ارینجمنٹ کیا؟ ہم نے خود ارینجمنٹ کیا تھا فوری، تاکہ ڈیلے نہ ہو ٹائم میں اور موقع سے اسے ہم لے جا سکیں. وہاں پہ خود ہی لے کے گئے. تو ہاسپٹل پہنچنے میں کتنا ٹائم لگا؟ 10 منٹ میکسیمم. جی جی ٹھیک ہے. گولی کہاں لگی تھی خاتون کے؟ اسے چیسٹ پہ لگی تھی. ایک گولی لگی تھی یا کافی فائر مارے؟ نہیں، اس نے اندھا دھند فائرنگ کی ہے. اچھا. اس کے پاس ڈبل میگزین تھی، اس لیے اس نے اندھا دھند فائرنگ کی ہے. نہیں دیکھا کہ کدھر لگانا ہے. بس کس کس کو گولیاں ماری؟ اس نے اپنے بیٹے کو فائر مارا، کیونکہ پہلے اس نے اپنی وائف کو فائر مارا ہے. وائف گری ہے، بیٹا اوپر بھاگ کے آیا اپنی ماں کے، اسے بچانے کے لیے اس نے اپنے بیٹے کو بھی فائر کر دیا. بیٹا ماں کو بچانے کے لیے آیا؟ جی، بھاگ کے آیا ہے اپنی ماں کو بچانے کے لیے. ٹھیک ہے. اس نے اپنے بیٹے کو بھی فائر مار دی. پھر اس کے بعد جو راہگیر تھے انہوں نے کوشش کی بچانے کی، ان کو بھی فائر مارا. اس میں سے ایک بچہ تھا، اسے پیٹ پہ فائر لگا. جی، اس کو ریفر کر دیا گیا تھا لاہور ہاسپٹل میں. اور ایک اور مختار نامی تھا، اس کو بھی فائر تھائز پہ فائر مارے. ٹھیک ہے. ہاں جی، انجرڈ ہو گئے تھے وہ. ٹھیک ہے جی. اچھا، وہ لوگ کیسی حالت میں ہیں اس ٹائم؟ سیریس ہیں یا خطرے سے باہر ہیں؟ اللہ کا کرم ہے، خطرے سے باہر ہے. خطرے سے باہر ہے. جی. کتنی دیر لگی اس ملزم کو گرفتار کرنے میں؟ ہم نے 24 گھنٹے کے اندر اس کو اریسٹ کر لیا تھا. ہمارے ڈی پی او صاحب منصور امان صاحب، ہمارے ڈی ایس پی صاحب ذوالفقار وریا صاحب، انہوں نے ایک ٹیم تشکیل دی جس کی مدد سے ہم نے ان کو جلدی اریسٹ کر لیا اور ود ویپن. اللہ کا کرم. بالکل ٹھیک ہے. اچھا، مجھے یہ بتائیے گا عظمت کہ اب تو ہم بہت سے پولیس اسٹیشنز دیکھتے ہیں جہاں پر انچارج انویسٹیگیشن خواتین ہیں، جہاں پر ایس ایچ اوز خواتین ہیں، آئی اوز خواتین ہیں. تو آپ لوگ جب فیلڈ میں جاتے ہو مرد حضرات اور مرد ملزمان کو گرفتار کرنے، تو کس قسم کے رویے کو فیس کرنا پڑتا ہے؟ رویے تو بہت طرح کے ہوتے ہیں، لیکن جب ہم نے یہ یونیفارم پہن لی ہے لیڈی کا احساس ہی نہیں ہوتا کہ ہم فیمیل ہیں. میل ہی کنسیڈر کیا جاتا ہے خود کو، اس لیے. اور میری تو بالکل رویوں پہ نظر بھی نہیں جاتی کہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں، سوچ رہے ہیں. ہم اپنا کام کر رہے ہوتے ہیں. اچھا جی بالکل ٹھیک ہے. اس کیس میں جب آپ گئی ہو ریڈ کرنے کے لیے، ظاہر ہے کتنی ریڈز کی ہیں؟ اس میں ہم نے کافی ریڈز کی ہیں، دن رات کوشش کی ہے اور ہم نے اس ملزم کو پکڑا ہے. ہم نے ہر گھنٹے بعد بھی کیے ہیں جہاں انفارمیشن ملتی تھی. پھر ہم نے جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کیا اور ہم نے اس کو اریسٹ کر لیا. ٹھیک ہے. جب ریڈ کرنے کے لیے گئی ہو تو کتنے ملازمین لے کر گئی ہو آپ؟ ہم ڈبل گاڑی لے کے جاتے تھے ملزم کو اریسٹ کرنے. ٹھیک ہے. اس لیے اس میں کافی ہوتے تھے. کافی ہوتے تھے. اپنے ہاتھ سے ہتھ کڑی لگائی ہے، ملزم کو پکڑا ہے یا اپنی ٹیم کے ذریعے؟ ہم نے اپنی ٹیم کے ذریعے، اور میں ملزم کو خود پکڑتی ہوں. اچھا. ہاں جی، میرا ملزم جدھر بھی ہے میں اسے خود پکڑ کے لاتی ہوں اور اسے کیفے کردار تک پہنچاتے ہیں. بہت اعلیٰ کردار ہے آپ کا، بلکہ اگزامپل ہیں آپ ان تمام لڑکیوں کے لیے جو اب تک یہ تصور اور یہ کانسیپٹ بنائے بیٹھی ہیں کہ خاتون ہے تو فیلڈ میں سرو کیسے کرے گی. عظمت، مجھے یہ بتائیے گا کہ محلے دار کیا کہتے ہیں، اس گھر میں بیسکلی جھگڑا کیا ہے؟ اس گھر میں بنیادی طور پہ ایشو یہ تھا کہ اس بندے نے، محمد منشا جو ملزم ہے، اس نے 2 شادیاں کی ہوئی ہیں. ٹھیک ہے. فرسٹ شادی میں سے اس کے 8 بچے ہیں، 4 بیٹیاں اور 4 بیٹے، اور سیکنڈ میرج میں سے 1 بیٹا ہے. تو وہ ساری فیملی ایک ہی گھر میں رہتی ہے. ایشو یہی بتایا جا رہا ہے. ملزم کو بھی انٹروگیٹ ہم مزید کر رہے ہیں تاکہ جو اصل حقائق ہے وہ سامنے آ سکے کہ اس کو کس نے پھنسایا ہے، اس نے ایسا کیوں کیا ہے جو اس پہ وحشت آ رہی ہے. آلۂ قتل برآمد کر لیا آپ نے؟ جی کر لیا برآمد. چیک کیا ہے؟ لائسنس ہے اس کا؟ نہیں، لائسنس نہیں ہے. نہیں. بالکل ٹھیک ہے. اس قتل میں اور بھی کوئی شامل ہے، کوئی مشورے دینے والا؟ ابھی تک 2 نامعلوم رکھے ہیں، کسی کو نامزد نہیں کیا گیا. جیسے ہی ہم مدعی نامزد کرتے ہیں تو ہم اسے بھی انٹروگیٹ کریں گے. جو اس میں ملوث ہوگا نہیں چھوڑیں گے. تھینک یو.